बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, गुज़श्ता रोज़ सऊदी अरब में ऐसे मनाज़र देखने को मिले कि दिल अफसुर्दा हो गया और खून के आंसू रो पड़ा। शहज़ादा मोहम्मद बिन सलमान के वियन 2030 ने सऊदी अरब का मंजर ऐसे तब्दील किया है कि पूरी दुनिया के मुसलमान शर्मसार हैं। गुज़श्ता चंद सालों से मोहम्मद बिन सलमान ने काफिरों की खुशनुदी हासिल करने के लिए सऊदी अरब में जो तब्दीलियां की, वो देखकर लगता नहीं कि ये कोई इस्लामी रियासत है, ये कोई इस्लाम का मरकज़ है। नाज़रीन, जहां पर दूसरे इक़दामात हो रहे हैं, उसके साथ साथ इस साल सऊदी अरब ने हैलोवीन को भी मनाया, जहां पर मर्द और ख़वातीन ने इस्लामी लिबास पहनकर अपनी शक्लें शैतानी बनाकर दुनिया के सामने पेश हुए। नाज़रीन, ये हैलोवीन त्यौहार है क्या और किस अकीदे के लोग इस त्यौहार को मनाते हैं और सऊदी अरब आखिर क्यों मजबूर हुआ इस त्यौहार को मनाने के लिए, ये मैं आपको आगे चलकर इसकी वजाहत पेश करूँगा। मगर मैं चाहूँगा कि अभी आप वो मनाज़र देखें गुज़श्ता रोज़ के, जब सऊदी अरब में ये त्यौहार मनाया गया। طيبة वो सऊदी अरब जो दुनिया में इस्लाम का और तौहीद का मरकज़ है, जहाँ से इस्लाम फैला और पूरी दुनिया में फैलता ही चला गया, मगर आज उसकी शनाख्त को तब्दील किया जा रहा है। नाज़रीन, आपने देखा कि सऊदी अरब ने किस कदर तैयारी के साथ और किस कदर जोशो खरोश के साथ हैलोवीन को मनाया। नाज़रीन, सोशल मीडिया पर आपने देखा होगा कि हैलोवीन त्यौहार से मुतल्लिक़ कई पोस्टें की जाती हैं। किसी पोस्ट में हैलोवीन के मौके पर खौफनाक मेकअप करना सिखाया जा रहा होता है, तो कहीं अजीबो गरीब मलबूसात के साथ तस्वीर शेयर की जाती हैं। हैलोवीन का त्यौहार बहुत से मगरबी और मशरक़ी ममालिक में 31 अक्टूबर को मनाया जाता है। इस रात अंधेरा छाने पर बच्चे और बड़े खौफनाक किस्म के मलबूसात पहनकर दूसरों को डराने के लिए निकल खड़े होते हैं। नन्हे बच्चे भूत बनकर आसपास के घरों के दरवाज़ों पर दस्तक देते हैं और उन्हें या तो खाने के लिए टाफ़ियाँ देना ज़रूरी होती है या दूसरी सूरत में उनकी शैतानी का सामना करना पड़ता है। लोग इस त्यौहार के लिए ख़ास तौर पर बच्चों के खाने की छोटी छोटी चीज़ें खरीद कर लाते हैं और जैसे ही कोई बच्चा दरवाजे पर दस्तक देता है तो उसे ये चीज़ें देने के लिए दरवाजे की तरफ चल पड़ते हैं। नौजवान नस्ल इस त्यौहार को अलग तरीके से मनाती है। नौजवान लड़के और लड़कियां इस रात खौफनाक रूप धार कर पार्टियां मुनक्किद करते हैं और रात भर लुत्फ़ अंदोज़ होते हैं। मगर नाज़रीन, इस त्यौहार का इस्लामी सकाफ़त के साथ, इस्लामी रवायात के साथ कोई ताल्लुक़ नहीं है। ये सरासर गैर मुस्लिमों का और बद अकीदों का त्यौहार है।
کیونکہ اس تہوار کو منائے جانے کا عقیدہ ہی اسلام میں نہیں ہے۔ ناظرین، اس تہوار کی تاریخ 2000 سال پرانی ہے۔ مورخین کے مطابق 2000 سال پہلے یورپی ممالک میں ایک ساوین نامی تہوار منایا جاتا تھا، جس کا مقصد گرمیوں کے اختتام، فصل کی کٹائی اور سردیوں کی تیاری کے موقع پر جشن منعقد کرنا ہوتا تھا۔ اس وقت کے لوگوں کا ماننا تھا کہ 31 اکتوبر کی رات کو زندہ اور مردہ لوگوں کی دنیا کے درمیان موجود حد ختم ہو جاتی ہے اور مردہ لوگوں کی روحیں زندہ لوگوں کی دنیا میں آ جاتی ہیں۔ اپنے مرحوم رشتہ داروں کی روح کو سکون پہنچانے کے لیے یہ لوگ رات کے وقت لکڑیوں کا ایک الاؤ جلا کر اس کے ارد گرد اکٹھے ہو جاتے اور ہلا گلا کرتے تھے، اور اس آگ کے گرد فصلیں جلایا کرتے تھے اور جانوروں کی قربانی بھی دیتے تھے، اور اس موقع پر ان کا لباس بھی بہت عجیب و غریب ہوا کرتا تھا۔ عمومی طور پر یہ لباس کسی مرے ہوئے جانور کے سر اور کھال پر مشتمل ہوتا تھا۔ وقت کے ساتھ ساتھ اس تہوار کا نام ہیلووین پڑ گیا اور لوگوں نے جانوروں کی کھال اور سر پر مبنی لباس کو مختلف قسم کے عجیب و غریب ملبوسات سے بدل دیا۔ آج ہیلووین کے موقع پر خوفناک سے خوفناک حلیہ بنانے کی کوشش کی جاتی ہے، مگر ناظرین، اگر یہ تہوار غیر مسلم منائے تو ان کا عقیدہ ہو سکتا ہے، مگر ایک مسلمان کا یہ عقیدہ ہرگز نہیں ہو سکتا کہ روحیں دوبارہ زمین پر آتی ہیں، زندہ اور مردہ روحوں کی حد ختم ہو جاتی ہے اور وہ ایک دوسرے سے ملتے ہیں۔ مگر آج ایک اسلامی ریاست سعودی عرب میں جو توحید کا مرکز ہے، اس کو یہ کیا مجبوری تھی کہ اس کو یہ تہوار منانا پڑا؟ ناظرین، اس کا کوئی اور مقصد نہیں، صرف کافروں کی خوشنودی حاصل کرنا ہے، مگر اس خوشنودی کو وہ حاصل نہیں کر سکتے جب تک وہ مکمل طور پر عیسائی یا یہودی بن نہ جائیں، کیونکہ قرآن کا فیصلہ ہے کہ یہود و نصارہ مسلمانوں سے اس وقت تک خوش نہیں ہو سکتے جب تک وہ ان کا عقیدہ نہ اپنا لیں۔ تو ناظرین، جب تک سعودی عرب یا کوئی بھی اسلامی ملک ہو وہ یہود و نصارہ کا عقیدہ اپنائے گا، ان جیسا مکمل طور پر بن جائے گا، پھر ہی وہ خوش ہو سکتے ہیں۔ اس لیے ہمیں ایسے اقدامات سے گریز کرنا چاہیے کہ یہود و نصارہ ہم سے تو خوش نہ بھی ہوں، مگر ہم اپنا عقیدہ ہی گنوا بیٹھیں اور مسلمانوں کی لسٹ سے نکل کر غیر مسلموں کی لسٹ میں آ جائیں۔ اللہ تعالیٰ سے دعا ہے کہ اللہ تعالیٰ ہمیں سیدھے اور صراط مستقیم پر چلائے، ہمیں ہدایت یافتہ لوگوں میں ہی رکھے اور مرتے دم تک ایمان کی حالت میں رکھے۔ آمین ثم آمین۔